अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह मैं खैरियत से, उम्मीद करती हूँ कि आप भी खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज का वीडियो मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ सूरह बकरा की तर्जुमा के साथ। आप लोग ज़रूर सुने, दूसरे तक ज़रूर पहुँचाएँ, सब्सक्राइब करना ना भूलें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो सजदा मेहरबान निहायत रहमे वाला है। अलिफ लाम मीम, ज़ालिकल किताबु ला रैबा फीही हुदन लिल मुत्तकीन। इस किताब के अल्लाह की किताब होने में कोई शक नहीं, परहेजगारों का राह खाने वाले हैं। अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैबि व यक़ीमूनस सलवाता मिम्मा रज़क़नाहुम यनफ़िकून। जो लोग गैब पर ईमान लाते हैं और नमाज को कायम रखते हैं और हमारे दिए हुए माल से खर्च करते हैं। वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिका व बिल आखिराति हुम याक़िनून। और जो लोग ईमान लाते हैं उस पर जो आपकी तरफ उतारा गया, जो आपसे पहले उतारा गया, और वह आखिरत पर भी यकीन रखते हैं। उलाइकल आला खुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। यही लोग अपने रब की तरफ से हिदायत पर हैं और यही लोग फलाह और निजात पाने वाले हैं। इन्नल्लज़ीना कफ़ारू सव्वाउम अलैहिम आ अनज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून। काफिरों को आपको डराना या ना डराना बराबर है, ये लोग ईमान न लाएंगे। ख़तामल्लाहु अला क़ुलूबिहिम व अला समइहिम व अला अबसारिहिम गिशावतुम व लहुम अज़ाबुन अज़ीम। अल्लाह ताला ने उनकी दिलों पर और उनके कानों पर महर लगा दी है, उनकी आँखों पर पर्दा है और उनके लिए बड़ा अजाब है। व मिनन्नास मन यक़ूल आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिरति मा हुम युमिनून। बाज़ कहते हैं कि हम अल्लाह और क़यामत के दिन ईमान रखते हैं, लेकिन और हकीकत वह ईमान वाले नहीं हैं। युखादिऊनल्लाह वल्लज़ीना आमनू वमा यख़दऊन इल्ला अनफुसहुम वमा याशुरून। वह अल्लाह ताला और ईमान वालों का धोखा देते हैं, लेकिन दरअसल वह खुद अपने आप को धोखा दे रहे हैं मगर समझते नहीं। फ़ी क़ुलूबिहिम मराज़ुन फ़ज़ादहुमुल्लाहु मराज़न व लहुम अज़ाबुन अलीमुन बिमा कानू यकज़िबून। उनके दिलों में बीमारी थी और अल्लाह ताला ने उन्हें बीमारी में मज़ीद बढ़ा दिया और उनके झूठ की वजह से उनके दिलों का दर्दनाक अज़ाब है। वइज़ा क़ील लहुम ला तुफ़सिदू फ़िल अर्ज़ि क़ालू इन्नमा नहनु मुहसिलून। और जब उनसे कहा जाता है कि ज़मीन में फ़साद न करो, तो जवाब देते हैं कि हम तो सिर्फ इस्लाह करने वाले हैं। आला इन्नहुम हुमुल मुफ़सिदून वलाकिन ला यशउरून। खबरदार हो, यकीनन यही लोग फसाद करने वाले हैं, लेकिन शूर समझ नहीं रखते। वइज़ा क़ील लहुम आमिनू क़ामा आमन्नन्नासु क़ालू आनुमिनु
مقام امانن شفاءہا اعلی انہم هم السفہاء ولیکن یعلمون۔ اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اور لوگوں یعنی صحابہ کی طرف تم بھی ایمان لاؤ، تو جواب دیتے ہیں کہ ہم ایسا ایمان لائے جیسے خوف لائے ہیں۔ خبردار ہو جاؤ، یقیناً یہی بے خوف ہے لیکن جانتے نہیں۔ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ۔ اور جب ایمان والوں سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم بھی ایمان والے۔ جب اپنے بڑوں کے پاس جاتے ہیں تو کہتے ہیں کہ تمہارے ساتھ ہیں، ہم تو صرف ان سے مذاق کرتے ہیں۔ اللہ یستہزئ بہم ویمدھم فی طغیانہم یعمہون۔ اللہ تعالیٰ بھی ان سے مذاق کرتا ہے اور انہیں ان کی سرکشی کا بغاوت میں اور بڑھا دیتا ہے۔ اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدی فما ربحت تجارتہم وما کانوا مہتدین۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے گمراہی کو ہدایت میں بدلے خرید لیا، تو ان کو تجارت نے ان کو فائدہ پہنچایا اور نہ یہ ہدایت والے۔ مثلہم کمثل الذی استوقد نارا فلما اضاءت ما حولہ ذہب اللہ بنورہم وترکہم فی ظلمات لا یبصرون۔ ان کی مثال اس شخص کی ہے جس نے آگ جلانے آس پاس کی چیزیں روشنی میں آئی ہیں، اللہ کے نور کو لے گیا، انہوں نے اندھیرے میں چھوڑ دیا جو نہیں دیکھے۔ صم بکم فہم لا یرجعون۔ باہر اندھیرے ہیں، پاس وہ نہیں جانتے۔ او کصیب من السماء فیہا ظلمات ورعد وبرق یجعلون اصابعہم فی آذانہم من الصواعق حذر الموت واللہ المحیط بالکافرین۔ یہ آسمانی اور برسات کی طرح جس میں اندھیریاں اور گرج اور بجلی ہو، موت سے ڈر کے کرکٹے کی وجہ سے اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں ڈال لیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کافروں کو گھیرنے والے۔ یکاد البرق یخطف ابصارہم کلما اضاء لهم مشوا فیہ وإذا اظلم علیہم قاموا ولو شاء اللہ لذہب بسمعہم وابصارہم ان اللہ علی کل شیء قدیر۔ قریب ہے کہ بجلی ان کی آنکھوں سے اچانک لے جائے، ان کے لیے روشنی کرتی ہے، چلتے پھرتے ہیں، جب ان پر اندھیرا کرتے تو کڑک ہو جاتے ہیں، اور اگر اللہ تعالیٰ چاہے تو ان کے کان اور آنکھوں کا بیکار کر دیتے ہیں۔ یقیناً اللہ تعالیٰ ہر چیز کی قدر رکھتے ہیں۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، آج کا ویڈیو میں یہیں تک رکھتے ہیں، یہ پارٹ نمبر 1 ہے۔ میں نیکسٹ ویڈیو میں اور بتاؤں گی۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک، کمنٹ سے سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ آپ اپنوں میں خوش رہیں، اپنے کو خوش رکھیں، میرے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔